अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 VGNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 16 मार्च 2021 है और आज दिन है मंगल का। ये टॉप 10 VGNM का सुबह का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान से है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भारत के खिलाफ जंगी तैयारियों का हुक्म दे रखा है। इस हवाले से लाहौर में पाकिस्तान के साथ मुल्हिका भारतीय सरहदों पर अफवाज पाकिस्तान की तैयारियों का जायजा लिया गया है। जनरल बाजवा ने अफवाज पाकिस्तान के जवानों से खिताब करते हुए कहा है कि दुश्मन के खिलाफ हर तरह की जदीद और एडवांस टेक्नोलॉजी को आजमाया जाए और दुश्मन के खिलाफ हर वक्त चुकन्ना रहा जाए और भारत और इसी तरह से पाकिस्तान के जो दीगर दुश्मन हैं उनकी जानिब से जो धमकियां हैं उनका भरपूर जवाब दिया जाए, भरपूर तरीके से तैयारियां जारी रखी जाएं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान भारत के साथ मुल्हिका राजस्थान बॉर्डर पर जंगी मशकें कर रहा है। वहां पर फौजी मूवमेंट में इजाफा देखा गया है और इसी तरह से LOC पर भी पाकिस्तान की फौज हाई अलर्ट है। बावजूद इसके कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान सीज फायर एग्रीमेंट हुआ है और दुनिया भर की मुख्तलिफ मालिक की फौजों के साथ मिलकर पाकिस्तान जंगी तैयारियां भी कर रहा है, जिसका मकसद और हदफ अफवाज पाकिस्तान के जरिए से वतन अजीज पाकिस्तान को महफूज बनाना है। इसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान से एक और अच्छी खबर सामने आ रही है कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से पाकिस्तान के अंदर जैतून की शजरकारी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है। आप जानते हैं कुरान पाक में अल्लाह ताला ने वत्तीन वज़ैतून जैतून की कसम खाई है और ये जैतून एक ऐसा मुबारक फल या पौधा है जिसके ज़रिए से इंसानों की बहुत सी मुश्किलात दूर होती हैं, बहुत सी बीमारियां दूर होती हैं और इंसानी जिस्म के लिए, इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुफीद ये फल करार दिया जाता है। फ़लस्तीन के अंदर और दुनिया के दीगर यूरोपीय मालिक के अंदर इस जैतून के ज़रिए से अरबों डॉलर सालाना कमाए जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर बावजूद इसके कि यहाँ पर जैतून की काश हो सकती है, जैतून के बड़े पैमाने पर यहाँ से बैरून ममालिक को तरसील हो सकती है, माजी की हुकूमतों ने इस पर तवज्जो नहीं दी। लेकिन अब अच्छी खबर यह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान के अंदर लाखों दरख्त जैतून के लगाने का ऐलान कर दिया है, मुहिम शुरू कर दी है ताकि पाकिस्तान के अंदर जो ज़राती पोटेंशल है इससे फ़ायदा उठाया जाए और दुनिया भर के अंदर पाकिस्तान की इकॉनमी को बूस्ट करने के लिए पाकिस्तान में तैयार होने वाली जो मसनूआत हैं, जो चीज़ें हैं, जो कुदरती अल्लाह की तरफ से एक नेमत है, उसे दुनिया भर के अंदर पहुँचाया जाए। नाज़रीन, जैतून की काश्त अब आज के दौर में इंतहाई आम हो गई है और ये इतनी मुश्किल भी नहीं है, बहुत आसान है। इसलिए पाकिस्तान के अंदर जहाँ कहीं भी इसका मौका हो इस जैतून के दरख्त को लगाना चाहिए। आप जानते हैं नाज़रीन, यहूदियों के यहाँ जो जैतून है उसको वो अपने लिए एक नहूसत समझते हैं। उनकी सिर्फ और सिर्फ इस वजह से मुसलमानों से दुश्मनी है कि जैतून का जिक्र कुरान पाक में आया है और ये मुबारक फल है, इसलिए यहूदी इसराइल के अंदर जैतून के बागात को तबाह करते हैं। लेकिन मुसलमानों को फ़लस्तीन के अंदर जिस तरह से ज़्यादा लोग जैतून लगाते हैं, इसी तरह से पाकिस्तान के अंदर, दुनिया भर के अंदर जैतून लगाकर यहूदियों के ख्वाबों को पूरा नहीं करने देना चाहिए, उनके ख्वाबों को चकनाचूर करना चाहिए। आगे बढ़ने को हम जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात के हवाले से है। नाज़रीन, भारतीय मीडिया पाकिस्तान के खिलाफ गलीज़ प्रोपेगेंडा कर रहा है। हिंदुस्तान टाइम्स के अंदर पाकिस्तान की फ़ौज के खिलाफ एक रिपोर्ट छापी गई है जिसमें पाकिस्तान की फोर्सेस पर इल्ज़ाम लगाया गया है कि बांग्लादेश के अंदर पाकिस्तान की फ़ौज ने नस्ल कुशी की थी और लाखों बंगालियों को शहीद किया था। इसी तरह से नाज़रीन, भारत का एक और अखबार है टाइम्स ऑफ इंडिया, उसने भी पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू कर रखी है और हिंदुस्तान टाइम्स, द हिंदू और दीगर बड़े भारतीय मीडिया नेटवर्क पर रोजाना की बुनियाद पर पाकिस्तान के खिलाफ इल्ज़ाम तराशियां हो रही हैं, पाकिस्तान को टारगेट किया जा रहा है। हालांकि नाज़रीन, भारत दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा कश्मीरियों की नस्ल कुशी में मशहूर है, दुनिया इस बात को तस्लीम कर चुकी है। इस हवाले से नाज़रीन, भारतीय मीडिया ने यह भी दावा किया है कि पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक़ की वायलेशन हो रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के जो ज़ैली इदारे हैं इंसानी हकूक़ के, उनमें पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी की गई है। लेकिन दुनिया इस बात को जानती है कि भारत
भारत के अंदर मुसलमानों को मंदिरों के अंदर पानी पीने से रोका जाता है, उस पर मारा पीटा जाता है। मुसलमानों पर जितना तशद्दुद भारत के अंदर कश्मीर के अंदर हो रहा है, शायद दुनिया के अंदर कहीं और इतनी इंसानी हकूक़ की वायलेशन होती हो। साथ साथ काम भारत के सेक्रेटरी खारजा ने पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि पाकिस्तान अपने रवैये को दुरुस्त करे और मुनासिब माहौल फराहम करे ताकि भारत और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का आगाज़ हो सके। नाज़रीन काम 24 फरवरी को LOC पर सीज़ फायर एग्रीमेंट हुआ था। इस एग्रीमेंट का भारत गलत अंदाज में फ़ायदा उठा रहा है, निहत्ते कश्मीरियों पर जुल्म कर रहा है। लिहाजा पाकिस्तान को किसी भी तरह भारत से मुज़ाकरात जारी नहीं रखने चाहिए और भारत के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अपनाना चाहिए और भारत को उन्हीं की ज़ुबान में जवाब देना चाहिए। आगे बढ़े तो हम जो आज की तीसरी बड़ी खबर है, यह अफगानिस्तान के मामलात के हवाले से है। आप जानते हैं अफगानिस्तान के अंदर क़याम अमन के लिए अमरीका अपने प्लान पर अमल करवाना चाहता है। इसके लिए अमरीकी मंदूब बराए अफगानिस्तान ज़ल्मे खलीलज़ाद अफगानिस्तान पहुँचे हैं, जहाँ उनकी अशरफ गनी से, अब्दुल्ला से, दीगर सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें हुई हैं। इससे पहले वो कतर के अंदर दोहा में तालिबान क़यादत से मुलाकात कर चुके हैं। तालिबान क़यादत की जो तरजीहात हैं, जो उनकी तजावीज़ हैं, उनको लेकर वो काबुल हुकूमत के पास आए हैं ताकि दोनों के दरमियान समझौता करवाया जाए, अमन मुआहिदा करवाया जाए। और नाज़रीन काम अब ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि 18 मार्च को जो मास्को के अंदर अफगानिस्तान के हवाले से पीस कॉन्फ्रेंस हो रही है, बड़ी डायलॉग मीटिंग हो रही है, उसमें भी अमरीका की जानिब से अमरीकी मंदूब ज़ल्मे खलीलज़ाद वफ़द के हमरा शिरकत करेंगे। जबकि नाज़रीन काम अफ़गान तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद नईम वर्दक ने कहा है कि तालिबान क़यादत भी मुल्ला अब्दुल गनी की सरबराही में मास्को इजलास के अंदर शिरकत करने जाएगी और इसी तरह से काबुल हुकूमत भी पाकिस्तान, चाइना, ईरान, तुर्की और दीगर मुल्क भी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर शिरकत कर रहे हैं। साथ साथ काम अफ़गान तालिबान के खिलाफ इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि वो काबुल हुकूमत के कैदियों पर, फ़ौजियों पर तशद्दुद करते हैं, जुल्म करते हैं। अफ़गान तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने एक ऐसी वीडियो नशर की है अपने ट्विटर अकाउंट से, जिसमें देखा जा सकता है कि अफ़गान तालिबान गिरफ्तार होने वाले काबुल हुकूमत के फ़ौजियों को किस अंदाज से ट्रीट कर रहे हैं, उन्हें अच्छे अंदाज से उन्हें अपने यहाँ पनाह दे रहे हैं और उनके साथ मुनासिब सलूक किया जा रहा है। तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि हम ऐसे नहीं हैं कि इंसानी हकूक़ की वायलेशन करें। ये काबुल हुकूमत का वतीरा है कि जो हमारे मुजाहिदीन की लाशों की बेहुरमतियाँ करते हैं। रात के अफ़गान तालिबान और काबुल फ़ौज में झड़पों का सिलसिला भी जारी रहा है, जिसमें काबुल हुकूमत के 17 अहलकारों को हलाक और ज़ख्मी करने का दावा सामने आया है, जबकि 9 काबुल फ़ौजी तालिबान के सामने हथियार डालकर सरेंडर भी हुए हैं और इसी तरह से 4 बड़े फ़ौजी मराकज़ भी तालिबान ने फ़तह करने का दावा किया है। आगे बढ़ने को हम जो आज की चौथी बड़ी खबर है, ये नाज़रीन काम भारत से है। भारतीय मीडिया दावा कर रहा है कि बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन इंडिया का विज़िट कर रहे हैं अप्रैल के आखिर में और भारत और बरतानिया के ताल्लुकात पर अच्छे मुज़ाकरात होंगे और अच्छे एग्रीमेंट होंगे। ये इतला सामने आ रही हैं। आप जानते हैं बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर सिख फार्मर्स के हवाले से आज़ादी के लिए और उनकी मदद के लिए और उनके हकूक़ के लिए बाकायदा 1.5 घंटे से ज़ायद की डिबेट हो चुकी है और बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर सिखों को भारत के अंदर जो मसाइल का सामने है उसके हल के लिए बरतानिया की हुकूमत पर प्रेशर बढ़ रहा है और बरतानिया के अंदर खालिस्तान के झंडे लहराए जा रहे हैं। खालिस्तान की मूवमेंट को, खालिस्तान की तहरीक को सपोर्ट किया जा रहा है। ये सारी चीज़ें भारत को हज़म नहीं हैं। भारत ने बरतानिया से एहतजाज भी किया कि हमारे खिलाफ, भारत के खिलाफ, मोदी हुकूमत के खिलाफ बरतानवी पार्लियामेंट में डिस्कशन क्यों हुई है, डिबेट क्यों हुई है। लेकिन बरतानवी वज़ीर आज़म को इसलिए भारतीय वज़ीर आज़म अपने दौरे पर बुला रहे हैं ताकि उनसे पैसे देकर उनसे राज़ीनामा किया जाए और उनसे असलहे की ख़रीदारी के लिए डील की जाए। इस हवाले से सिख फार्मर्स को, प्रोटेस्टर को ज़रूर एहतजाज करना होगा और भारत की मोदी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो इस तरह के हथकंडे हैं उनको रुकवाने के लिए, नाकाम बनाने के लिए किरदार अदा करना होगा। इसके अलावा नाज़रीन काम भारत से एक और ख़बर सामने आ रही है कि भारत के अंदर 1 मिलियन से ज़ायद बैंकों के अंदर मुलाजमत करने वाले लोग एहतजाज कर रहे हैं, मुलाजमीन एहतजाज कर रहे हैं
2 روزہ ان کی سٹرائک ہے، جس میں ان کا مطالبہ یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے جو بینکوں کو فروخت کیا جا رہا ہے، پرائیویٹ کیا جا رہا ہے، یہ عمل حکومت کا درست نہیں ہے۔ تو گویا بھارت کے اندر نہ صرف سکھوں پر ظلم ہو رہا ہے، مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، دلت نسل کے ہندوؤں پر ظلم ہو رہا ہے، بلکہ عیسائیوں پر بھی ظلم ہو رہا ہے۔ وہیں اب جو ملازمین ہیں ان کے حقوق پر بھی مودی حکومت ڈاکہ ڈالے ہوئی ہے۔ اسی وجہ سے بھارت کے اندر افراتفری ہے، معیشت دیوالیہ پن کی طرف جا رہی ہے اور لوگ پریشان ہیں اور مودی حکومت کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ آگے بڑھنے کو ہم جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے، یہ برما میانمار سے ہے۔ ناظرین، میانمار کے اندر فوجی بغاوت کے بعد عوامی احتجاج تاحال جاری ہے اور فوج کی جانب سے مظاہرین پر گولیاں بھی برسائی جا رہی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 30 کے لگ بھگ برما کے مظاہرین کو گولیوں سے بھون دیا گیا ہے۔ ایسے میں ناظرین، برما کے اندر پولیس سے یہ فائدہ لیا جا رہا ہے، پولیس کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ نہتے مظاہرین پر فائرنگ کریں، لیکن پولیس کے بیشتر افراد برما سے بھاگ کر بھارت میں پناہ لینے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ بھارتی میڈیا دعویٰ کر رہا ہے کہ 400 افراد کے لگ بھگ جو میانمار کے شہری ہیں، جن میں اکثریت پولیس اہلکاروں کی ہے، وہ برما سے بھاگ کر بھارت میں پناہ لینے پر مجبور ہوئے ہیں اور انہوں نے بھارت آ کر یہ بتایا ہے کہ چونکہ وہ پولیس کے لوگ ہیں، ان سے مطالبہ ہے کہ وہ نہتے مظاہرین پر فائرنگ کریں۔ اس وجہ سے وہ مظاہرین پر فائرنگ نہیں کر رہے ہیں، اس وجہ سے وہ بھاگ کر بھارت کے اندر پناہ لینے پر مجبور ہوئے ہیں۔ دنیا کی مختلف تنظیموں کی جانب سے برما کے فوجی بغاوت کرنے والے جرنیلوں پر پابندیاں تو عائد ہو رہی ہیں، لیکن تاحال برما کے مسائل کو حل نہیں کیا جا سکا ہے۔ آگے بڑھنے کو ہم جو آج کی 6ٹھی بڑی خبر ہے، یہ عراق سے ہے۔ ناظرین، عراق کے اندر امریکی فوجی اڈے پر ایک مرتبہ پھر میزائلوں کا حملہ ہوا ہے۔ 7 میزائل امریکی فوجی اڈے پر مارے گئے ہیں، جس کے نتیجے میں وہاں پر مالی نقصان بہت زیادہ ہوا ہے، لیکن جانی نقصان کی اطلاع سامنے نہیں آ رہی ہیں۔ امریکہ نے الزام عائد کیے ہے کہ امریکہ کے فوجی اڈوں پر اہداف پر ایران حملہ کر رہا ہے اور ایرانی مسلح تنظیمیں حشد و شعبی وغیرہ حملہ کر رہی ہیں، لہٰذا رد عمل ایران کے خلاف امریکہ سخت دے گا۔ ساتھ ناظرین، ایرانی حکام نے کہا ہے کہ امریکہ ہمیں دھمکیاں دینا بند کر دے اور ہمارے ساتھ جوہری ڈیل پر مذاکرات کرے، پابندیاں ختم کرے، ورنہ وقت گزر رہا ہے اور امریکہ نے اگر ہمارے خلاف کوئی حملہ کیا تو رد عمل انتہائی سخت ہوگا۔ ساتھ ناظرین، ایران کی جانب سے زیر زمین میزائلوں کے شہر بسائے جا رہے ہیں، جس پر امریکہ نے تشویش کا اظہار کیا ہے اور سعودی عرب بھی امریکہ سے مطالبہ کر رہا ہے کہ ایران پر حملہ کیا جائے یا ایران کے خلاف پابندیاں عائد کر دی جائیں۔ آگے بڑھنے کو ہم جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے، یہ ترکی سے ہے۔ ترکی کے خلاف اسرائیل، یونان، فرانس اور مصر وغیرہ بڑی سازشیں کر رہے ہیں اور ترکی کی سمندری حدود کے اندر گھس کر جنگی مشقیں کی جا رہی ہیں، جس پر ترکی نے یونان کو، فرانس کو اور اسرائیل کو وارننگ دی ہے کہ اگر آئندہ قبل از وقت ہمیں اطلاعات نہ دی گئیں اور ہماری سمندری حدود کے ارد گرد جنگی مشقیں ہوئیں تو اس کا رد عمل انتہائی سخت ہوگا۔ اسرائیلی میڈیا یروشلم پوسٹ نے رپورٹ چھاپی ہے کہ دراصل اسرائیل، یونان اور فرانس کی قربتوں سے ترکی کو تکلیف ہے اور ترکی جان بوجھ کر اسرائیل کے ساتھ معاملات بگاڑنا چاہتا ہے۔ ساتھ ناظرین، نیتن یاہو کی جانب سے انکشاف ہوا ہے کہ انہوں نے UAE کا وزٹ اس لیے کینسل کیا کیونکہ حوثیوں کا میزائل ان پر حملہ، حوثیوں کے میزائل کے ذریعے سے انہیں ٹارگٹ کیا جا سکتا تھا۔ آخری لمحات میں خفیہ اطلاعات موصول ہوئی تھیں جن میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اگر UAE کے وزٹ پر جائیں گے، متحدہ عرب امارات کا دورہ کریں گے تو ان پر میزائل حملہ ہو سکتا ہے، اس لیے انہوں نے یہ دورہ کینسل کیا۔ ناظرین، ہماری یہ خبر اس کی تصدیق ہوئی ہے جو ہم نے آپ کو اسی دن دی تھی جب نیتن یاہو UAE کا وزٹ کرنے جا رہے تھے کہ دراصل اردن کی جانب سے ایئر سپیس کو بند کرنے کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ نیتن یاہو پر قاتلانہ حملے کا خدشہ تھا، جس کی وجہ سے نیتن یاہو نے UAE کا وزٹ کینسل کیا ہے۔ ناظرین، ایک اور خبر اسرائیل سے سامنے آ رہی ہے۔ یروشلم پوسٹ کے اندر یہ رپورٹ چھپی ہے کہ اسرائیل کے اندر گینگ ریپ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جو ٹین ایجر لڑکیاں ہیں، اسرائیلی یہودی لڑکیاں، ان کے ساتھ جنسی تشدد کا اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جس کی وجہ سے درجنوں لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ فحاشی اور یعنی پھیلانے والا اسرائیل جیسا یہودی ملک دنیا بھر کے اندر وہاں کے معاشروں کو، وہاں کے کلچر کو، سماج کو تباہ کرنے کا ذمہ دار ہے، لیکن اب یہی تباہی اسرائیل کے اندر بھی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، ترکی سے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ ترکی کے اندر غیر قانونی طور پر مہاجرین کی آمد و رفت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ 33 غیر قانونی
بیرونی مہاجرین جو سمندری راستے سے ترکی میں داخل ہو رہے تھے ان کی کشتی ڈوبنے جا رہی تھی جسے ترکی کے حکام نے بچا لیا ہے۔ ترک حکام کا دعویٰ ہے کہ زیادہ تر مہاجرین شام سے، عراق سے مختلف غیر قانونی طریقوں سے ترکی کے اندر انٹر ہو رہے ہیں، جن کی وجہ یہ ہے کہ وہ یورپ کے اندر پناہ لینے جاتے ہیں لیکن یورپ انہیں پناہ نہیں دیتا ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام ترکی کے وزیر دفاع نے کہا ہے کہ یونان کو وارننگ دی جاتی ہے کہ ہمارے خلاف جاریت کرنے سے یا حالات یا تعلقات خراب کرنے سے باز رہے، جان بوجھ کر مختلف ملکوں سے جنگی معاہدے کر کے ہمارے خلاف حملے کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، لہٰذا ہم یونان کو وارننگ دیتے ہیں کہ ترکی کو پریشرائز یا دھمکیاں نہ دی جائیں۔ آگے بڑھے کام جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ ناظرین کام اسرائیل سے ہے۔ تازہ ترین رپورٹ سامنے آ رہی ہے، اسرائیل کے یہودیوں کی جانب سے، یہودی فورسز کی جانب سے 69 فلسطینیوں پر حملہ ہوا ہے جس میں 2 فلسطینی نوجوان زخمی کر دیے گئے ہیں۔ گزشتہ روز بھی 22 فلسطینیوں کو مغربی بینک کے اندر یا مغربی علاقے سے گرفتار کیا گیا تھا اور روزانہ کی بنیاد پر فلسطینیوں پر حملے ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام اسرائیل سے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ نیتن یاہو نے جو UAE کا دورہ کینسل کیا ہے، وزٹ کینسل کیا ہے، اس کے پیچھے اصل وجہ وہ حوثیوں کا میزائل حملے کا خدشہ تھا۔ ایک اسرائیلی میڈیا چینل کی رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے، یہ انکشاف ہوا ہے کہ نیتن یاہو نے آخری لمحات میں UAE کا دورہ اس لیے کینسل کیا کیونکہ حوثی ان پر میزائل حملہ کرنا چاہتے تھے۔ ناظرین کرام اس سے ہماری اس خبر کی تصدیق ہو گئی ہے جس میں ہم نے آپ کو اسی دن بتایا تھا کہ نیتن یاہو نے UAE کا دورہ اس لیے کینسل نہیں کیا کہ اردن نے ایئر سپیس بند کر دی تھی، بلکہ اصل وجہ یہ تھی کہ نیتن یاہو پر قاتلانہ حملوں کی رپورٹ موصول ہوئی تھی، قاتلانہ حملوں کا خدشہ تھا جس کی وجہ سے انہوں نے UAE کا دورہ کینسل کیا ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام اسرائیل سے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ گینگ ریپ، جنسی تشدد میں اسرائیل میں اضافہ ہو رہا ہے۔ وہ اسرائیل جو دنیا کے مختلف ملکوں کے اندر سماج کو اور وہاں پر سوسائٹی کو تباہ کرنے میں فحاشی اریانی کے ذریعے سے کوششیں کرتا رہا ہے، وہی تباہی اور بربادی آج اسرائیل کے اندر آ گھسی ہے اور اسرائیل کے اندر فحاشی اریانی کا سیلاب کی وجہ سے جنسی زیادتی کے واقعات میں ریکارڈ اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے اسرائیلی کمیونٹی پریشان ہے اور احتجاج کر رہی ہے۔ آگے بڑھے تو ہم جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ سعودی عرب اور یمن سے ہے۔ سعودی اتحاد نے دعویٰ کیا ہے کہ حوثیوں کی جانب سے بیلسٹک میزائلوں کے ذریعے سے حملے کرنے کی کوشش ہوئی ہے جنہیں فضا میں سعودی اتحاد نے تباہ کر دیا ہے اور روزانہ کی بنیاد پر بیلسٹک میزائل اور اسی طرح سے ڈرون طیاروں کے ذریعے سے سعودی عرب پر حملے ہو رہے ہیں۔ سعودی اتحاد نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ سعودی عرب کے دفاع کے لیے کردار ادا کیا جائے اور سعودی عرب پر حوثیوں کے حملوں کے خلاف اپنا بھرپور طریقے سے سپورٹ فراہم کی جائے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام سعودی اتحاد نے دعویٰ کیا ہے کہ یمن کی فورسز کے ساتھ مل کر حوثیوں کے اہم ٹھکانوں کو تباہ کیا جا رہا ہے، حوثیوں پر حملے کیے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے درجنوں حوثی روزانہ کی بنیاد پر ہلاک ہو رہے ہیں۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ ناظرین کرام ویٹیکن سٹی سے ہے۔ آپ جانتے ہیں دنیا بھر کے اندر عیسائیوں کے لیے مذہبی شہر یا مذہبی مقام کا درجہ رکھنے والا ویٹیکن سٹی جہاں پر پوپ فرانسس موجود ہیں اس کی بڑی اہمیت ہے دنیا کے اندر۔ اب ویٹیکن سٹی جو چرچ ہے ان کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری کیا گیا ہے کہ ہم جنس پرستی کو ویٹیکن سٹی سپورٹ نہیں کرے گا اور نہ ہی ہم جنس پرستوں کی شادیوں پر انہیں کوئی مبارکباد دی جائے گی، جس پر دنیا بھر کے اندر جو ہم جنس پرستی کی تنظیمیں ہیں انہوں نے شدید مذمت کی ہے اور اس فیصلے پر پوپ فرانسس کو بھی برا بلا کہا جا رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں دنیا بھر کے اندر ہم جنس پرستی کو فروغ دینے کے لیے یہودی، عیسائی، بالخصوص ایسے عیسائی جو خود کو سیکولر کہتے ہیں وہ بڑے پیمانے پر اس پہ فنڈنگ کر رہے ہیں، دنیا بھر کے اندر ہم جنس پرستی کو پرموٹ کر رہے ہیں تاکہ قوم لوط کی طرح اللہ تعالیٰ کا عذاب پھر نازل ہو اور انہیں دنیا کے اندر بہت بڑی عبرت کا سامنا کرنا پڑے۔ بہرحال لازمی کام اب جو یورپ کی جانب سے ویٹیکن سٹی کی جانب سے جو پوپ فرانسس کا جو چرچ ہے ان کی جانب سے فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ہم جنس پرستی درست نہیں ہے، لہٰذا پاکستان یا دنیا بھر کے اندر اسلامی ملکوں میں اس طرح کی مہم چلانے والے لوگوں کے خلاف مسلمانوں کو متحد ہونا چاہیے۔ بہرحال ناظرین کرام اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ دنیا میرے آگے، غلام نبی مدنی اور ہمارے نئے فیس بک پیج غلام نبی مدنی کو فالو کر لیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔